नाज़रीन, सूरह अल-फुरकान की आयत नंबर 62 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना है, वहुवल्लज़ी जअल अल-लैला वन-नहारा खिलफतन, और जो कुछ भी नजर आ रहा है वही जात है, कर दिया रात और दिन एक दूसरे के पीछे आ जा रहे हैं। नाज़रीन, पहले रात है, उसके पीछे दिन आ जाता है, फिर रात दिन के पीछे आ जाती है, फिर दिन रात के पीछे आ जाता है, दोनों एक दूसरे के पीछे आ जा रहे हैं। नाज़रीन, गौर करें, अगर सूरज के जमीन के गिर्द घूमने से दिन और रात हो रहे होते तो सिर्फ और सिर्फ यह कहा जाता कि रात दिन की साबिक हो रही है, या रात दिन के पीछे जा रही है, या दिन आगे आगे जा रहा है। लेकिन यहां दोनों के चलने का जिक्र किया गया और दोनों एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर नाज़रीन, एक दायरा हो, उस दायरे पर एक तरफ एक शख्स खड़ा हो और ऐन दूसरी तरफ एक दूसरा शख्स खड़ा हो, दोनों का रुख आगे को हो और दोनों एक ही रफ्तार से उस दायरे में दौड़ना शुरू कर दें, जिससे दोनों के दरमियान ना ही फासला कम होगा ना ही फासला बढ़ेगा और यूं नजर आएगा जैसे दोनों एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं। अगर आप यह तय करना चाहें कि उनमें से आगे कौन है और पीछे कौन, तो यह फैसला नहीं कर पाएंगे। अगर यह देखेंगे कि आगे कौन है और पीछे कौन, तो दोनों ही एक दूसरे के आगे और पीछे दौड़ते हुए नजर आएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि बिल्कुल ऐसे ही रात और दिन एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं, और यह सिर्फ और सिर्फ इसी सूरत मुमकिन है कि जमीन गेंद की तरह गोल हो, खला में मुअल्लक हो, उसके एक तरफ अंधेरा और दूसरी तरफ रोशनी हो और दरमियान में जमीन अपने ही महवर पर घूम रही हो, जिससे बिल्कुल ऐसा ही होगा कि रात और दिन एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर मनाजर देख रहे हैं, यूं इस आयत में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल सराहत के साथ ये बात वाज़ेह कर दी कि जमीन गेंद की तरह गोल है और अपने ही महवर पर घूमने से रात और दिन का इख्तिलाफ हो रहा है। फिर नाज़रीन, इसी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में मजीद एक और पहलू से भी वाज़ेह कर दिया। आपको स्क्रीन पर इस वक्त सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 5 नजर आ रही है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, युकव्विरुल लैला अलन नहारी व युकव्विरुन नहारा अलल लैली। नाज़रीन, ये आयत भी चौंका देने वाली है। कव्विर अरबी में कहते हैं किसी शय को घुमाना जिस वजह से दूसरी शय उस पर चढ़ रही हो, और युकव्विरु कहते हैं कि मुसलसल अपने ही महवर पर घूम रहे होना जिससे उस पर कुछ चढ़ रहा हो। इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, खुद ही घूम रहे हैं रात और दिन, यानी जमीन का वो हिस्सा जो अंधेरे में है जिससे उस पर रात होती है, और जमीन का वो हिस्सा जो रोशनी में है जिससे उस पर दिन होता है। जमीन के दोनों हिस्से ऐसे घूम रहे हैं जैसे किसी शय को अपने ही महवर पर घुमाए जाने से उसका एक रुख दूसरी तरफ जा रहा होता है। बिल्कुल इसी तरह जमीन घूम रही है, जिससे जमीन का वो हिस्सा जो अंधेरे में होता है उस पर दिन चढ़ रहा है, और जो रोशनी में होता है उस पर अंधेरा चढ़ रहा है। यह सिलसिला मुसलसल चल रहा है। नाज़रीन, ये बात आप पहले ही जान चुके हैं कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद की तरह गोल है, लेकिन ऐसे खलक किया कि वो सपाट खुसूसियात की हामिल है। जमीन का ना तो कोई कोना है और ना ही कोई किनारा। अगर आप चलते हैं तो जिधर भी रुख करके चलें, चलते ही जाएंगे, कभी कोई किनारा नहीं मिलेगा, ना ही कोई कोना आएगा कि आपको वहां से दाएं या बाएं या पीछे मुड़ना पड़े। जमीन में हर लिहाज से तसलसल ही मिलेगा। यूं भी नाज़रीन, कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद यानी गोले की तरह गोल है। जमीन एक गोला है जो अपने ही महवर पर घूम रहा है, जिससे उस पर रात और दिन चढ़ रहे हैं। अब नाज़रीन, आप खुद फैसला करें कि यह मुल्ला, पंडित, पादरी वगैरह समेत तमाम का तमाम मजहबी तबका, यह तबका सच्चा है कि जमीन नहीं बल्कि सूरज जमीन के गिर्द घूमने से दिन और रात हो रहे हैं, या अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम हक है। यह फैसला करना कोई मुश्किल नहीं, हकीकत हर लिहाज से आपके सामने है। वैसे भी आप ये जान चुके हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, रात और दिन का इख्तिलाफ उलिल अलबाब के लिए आयात हैं, ना कि उनके लिए जो अकायद वाले हैं। अकायद वाले तो जो आंखों से देख रहे हैं उसी को असल और मुकम्मल हकीकत समझते और मानते हैं। आप ये बात जान चुके कि एक मकाम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रात और दिन के इख्तिलाफ को उलिल अलबाब के लिए आयात करार दिया, कि ये उलिल अलबाब के लिए आयात हैं। ये उन लोगों के लिए आयात हैं जो अपनी आंखों कानों को हर लम्हे खुला रखने वाले हैं, जो दिल से गौर करने वाले हैं,
जो कभी भी किसी नतीजे को आखिर और कुल समझकर दिमाग में डालकर उस पर ताला नहीं लगाते, बल्कि वो दिलो दिमाग के दरवाजे खुले रखते हैं, हर वक्त गौर फिक्र करते हैं। अगर पहले सामने आने वाली बात में कोई कमी कजी या नुक्स वगैरह सामने आता है तो उसकी इस्लाह कर लेते हैं, उसी पर डटे नहीं रहते। और अगर पहले वाली बात, नतीजा या नजरिया गलत साबित हो जाए तो उसे दिमाग में नहीं रहने देते, बल्कि उसे दिमाग से निकाल बाहर करते हैं। और नाज़रीन, ऐसे लोगों के बरक्स उनके लिए आयात नहीं है जो किसी भी बात को, किसी नतीजे को कुल और आखिर समझते हुए दिमाग में डालकर उस पर ताले लगा देते हैं, गौर फिक्र के दरवाजे बंद कर देते हैं, यानी अकायद बना लेते हैं, अकायद वाले लोग। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दूसरे मकाम पर सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 164 में इख्तिलाफ अल-लैल व नहार का जिक्र करते हुए कहा, ला आयातिन लिकौमिन याकिलून, अकल रखने वालों के लिए, सोचने समझने वालों के लिए आयात हैं। यानी जिनमें अकल नहीं है, जो सोचने समझने की सलाहियत नहीं रखते, जो बेवकूफ जाहिल हैं, उनके लिए आयात नहीं है, बल्कि वो रात और दिन के इख्तिलाफ को जो उन्हें आंखों से नजर आ रहा है, उन्हें आयात की बजाय बय्यनात समझते हैं। यानी वो इनमें गौर करके छुपी हुई हकीकत को जानने की बजाय जो आंखों से नजर आ रहा है, उसी को हकीकत और मुकम्मल समझते हुए अपना अकीदा बना लेते हैं और अपने अकायद बनाए हुए हैं। फिर नाज़रीन, तीसरे मकाम पर सूरह यूनुस की आयत नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यूं कहा, ला आयातिन लिकौमिन यत्तकून, बचने वालों के लिए आयात हैं। यानी ये उनके लिए आयात हैं जो दुनिया और आखिरत में अल्लाह के गजब से, अजाब अलीम से बचना चाहते हैं, जो अल्लाह के गजब से बचने वाले हैं। यूं वो इनमें गौर फिक्र करते हैं और हक को पहचान कर ना सिर्फ उस पर अमल करते हैं, बल्कि यूं दुनिया और आखिरत में बचने वालों में से हो जाते हैं। मगर जो बचना नहीं चाहते, जो अल्लाह के कानून में अल्लाह के गजब से बचने वाले नहीं हैं, जो दुनिया और आखिरत में हलाकत का शिकार होंगे, जिनका मकसद दुनियावी मालूमात का हसूल हो, जो आखिरत के बारे में राय बराबर भी इल्म ना रखते हों, ना उसका यकीन हो, तो वो इन्हें आयात तस्लीम करके इनमें गौर फिक्र से हकीकत जानने के बजाय आयात को ही असल और मुकम्मल हकीकत समझते हुए दुनिया व आखिरत में खसारे का सौदा करते हैं। यूं ना उन पर दुनिया में आने का मकसद वाज़ेह होता है और ना उसे पूरा कर पाते हैं, उल्टा जहालत को हक का नाम देकर दलालुम मुबीन में होते हैं। अब नाज़रीन, हकीकत आपके सामने है, फैसला आपके अपने हाथ में है कि आया आप बचने वालों में से होना चाहते हैं या जो दुनिया और आखिरत में हलाकत का शिकार होंगे उनमें से होना चाहते हैं। फैसला आपके अपने हाथ में है, आया अकल से काम लेते हुए सोचते समझते हैं, गौर फिक्र करते हैं, या फिर बेअकल और बेवकूफ जाहिल होने का सबूत देते हैं। फैसला आपके अपने हाथ में है कि आया आप अपने आंख, कान, दिलो दिमाग खुले रखते हैं और उलिल अलबाब में शुमार होते हैं, या फिर बंद और बुट दिमाग जो अबाओ अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हुआ, उन्हीं अकायद के हामिल अल्लाह के कानून में शर्त दुआब साबित होते हैं, बंदर और खंजीर साबित होते हैं। यह फैसला आपके अपने इख्तियार में है। बढ़ते हैं नाज़रीन आगे और इनके सूरज, चांद, जमीन, रात और दिन के इख्तिलाफ के हवाले से बाकी नजरियात को भी आपके सामने रखते हैं और इनके अकायद और नजरियात के बरक्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में क्या हकायक बयान किए वो भी खोल खोल कर आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, इनका कहना है कि जमीन का एक ही मशरिक है और एक ही मगरिब, यानी इनके मुताबिक जो इनके अकायद हैं, इनका अकीदा यह है कि जब सूरज तुलू होता है तो पूरी दुनिया के लोगों पर बैक वक्त तुलू होता है। यूं पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक ही मशरिक साबित होता है, एक ही मशरिक है, और फिर पूरी दुनिया के लोगों पर एक ही वक्त में गुरूब होता है, यूं एक ही मगरिब बनता है। यानी इनका अकीदा यह है कि एक ही मशरिक है और एक ही मगरिब। लेकिन कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस बारे में क्या कहा, यह भी आपके सामने रखते हैं। इस वक्त आपको स्क्रीन पर सूरह रहमान की आयत नंबर 17 नजर आ रही है। उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना है, रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, रब है दो मशरिक और रब है दो मगरिब, मशरिकैन और मगरिबैन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल खोलकर दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया, बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहा कि एक ही मशरिक और एक ही मगरिब नहीं, बल्कि दो मशरिक हैं और दो ही मगरिब हैं। नाज़रीन, गौर करें, इनके अकीदे के मुताबिक तो सूरज एक ही मखसूस मकाम से तुलू होता है
اور ایک ہی مخصوص مقام پر جا کر ڈوب جاتا ہے، یعنی ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کا رد کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ ایک نہیں بلکہ دو مشرق اور دو ہی مغرب ہیں۔ اور ناظرین، جب قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو مشرق اور دو مغرب کا ذکر کیا، جب یہ بات سامنے آئی تو قرآن پر ایمان لانے کے دعوے داروں کی اکثریت نے مشرقین اور مغربین کی طرح طرح کی تعویلات کی، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ اپنے مقاصد میں ناکام رہے۔ کوئی ایک بھی شخص ایسا نہیں ہوا کہ جو اس کا جواب دے سکا، کیونکہ قرآن نہ صرف مشرقین اور مغربین، دو مشرق اور دو مغرب کی بات کرتا ہے، بلکہ قرآن مشارق و مغارب، بہت سی لاتعداد مشرق اور بہت سی لاتعداد مغرب کی بات کرتا ہے، جیسا کہ آپ ان آیات میں دیکھ سکتے ہیں۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 137، مشارق الارض و مغاربہا۔ سورہ صافات آیت نمبر 5، ورب المشارق۔ سورہ المعارج آیت نمبر 40، برب المشارق و مغارب۔ ناظرین، آپ نے دیکھا قرآن میں 3 مقامات پر لفظ مشارق اور 2 مقامات پر لفظ مغارب کا استعمال ہوا۔ قرآن میں مشارق کا لفظ 3 بار استعمال ہونا یہ انتہائی حکمت سے لبریز ہے۔ مشارق کا لفظ 2 کی بجائے 3 بار صرف اور صرف اسی صورت میں استعمال ہو سکتا ہے کہ سورج زمین کے وجود میں آنے کے بعد میں وجود میں آیا، جس سے مشارق ہوئے، پھر مغارب جو مشارق بھی ہوئے اور مشارق جو مغارب بھی ہوئے۔ یوں 3 بار مشارق بنے گا اور 2 بار لفظ مغارب وجود میں آئے گا۔ یوں ناظرین، قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ عظیم راز بھی کھول کر رکھ دیا کہ زمین پہلے وجود میں آئی اور زمین کے بعد سورج وجود میں آیا۔ اب ناظرین، ایسے لوگ جن کے عقیدے کے مطابق ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب ہے، یعنی سورج ایک ہی مقام سے طلوع ہوتا ہے اور ایک ہی مقام پر جا کر ڈوب جاتا ہے، جب قرآن میں مشرقین اور مغربین الفاظ آئے تو انہوں نے ان الفاظ کی طرح طرح سے تعویلات کرنے کی کوشش کی۔ جب انہوں نے تعویلات کی تو مشارق و مغارب ان الفاظ سے ان کی تعویلات کا تصادم ہوا۔ مشارق و مغارب کی ایسی کوئی تعویل کرنے میں ناکام رہے کہ جس میں مشرقین اور مغربین کا بھی احاطہ ہو جائے، یوں یہ ہر طرح سے ناکام رہے اور لوگ سوالات نہ اٹھائیں۔ اس وجہ سے انہوں نے ان باتوں کو، ان الفاظ کو، ان چیزوں کو چھپانا شروع کر دیا، ان کو سامنے لانے سے گریز کرتے رہے تاکہ نہ ہی ان کی کوئی پول کھلے اور نہ ہی لوگ سوالات اٹھائیں۔ لیکن ناظرین، حقیقت تو یہ ہے کہ جب بنیاد ہی غلط ہو تو پھر حق کیسے سمجھ آ سکتا ہے؟ ان لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ لوگ قرآن سے حق کو نہیں سمجھنا چاہتے، بلکہ یہ اپنے آباء و اجداد سے نسل در نسل منتقل ہونے والے عقائد کی تائید و تصدیق میں قرآن کھولتے ہیں۔ جب قرآن تصدیق کی بجائے ان کے عقائد و نظریات کی تردید کرتا ہے تو یہ لوگ قرآن سے حق حاصل کرنے کی بجائے الٹا اپنے عقائد و نظریات کو قرآن پر چسپاں کرنے کی سر توڑ کوشش کرتے ہیں، اور آج تک یہی کر رہے ہیں۔ ان میں سے کوئی یہ کہتا ہے کہ دیکھو، سورج جہاں گرمیوں میں طلوع ہوتا ہے وہاں سے سردیوں میں طلوع نہیں ہوتا۔ سردیوں اور گرمیوں میں طلوع و غروب کے الگ الگ مقامات ہیں۔ یوں اس طرح 2 مشرق اور 2 مغرب ہوتے ہیں جن کا قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ذکر کیا، مشرقین اور مغربین۔ اور پھر ناظرین، ان میں سے کچھ لوگوں نے اس نظریے کو ایک دوسرے پہلو سے بیان کیا کہ دیکھو، ایک مشرق جہاں سورج طلوع ہو رہا ہے اور ایک مغرب جہاں سورج غروب ہو رہا ہے۔ اب پیچھے رہ گئے شمال اور جنوب، تو ایک مشرق شمال یا جنوب اور ایک مغرب شمال یا جنوب، ان دونوں میں سے ایک۔ تو یوں شمال اور مشرق 2 مشرقین اور مغرب اور جنوب 2 مغربین، اس طرح سے انہوں نے تعویلات کی۔ لیکن ناظرین، قرآن ان کے ایسے بےہودہ دلائل کو اس وقت جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے اور ان کو منہ کی کھانی پڑتی ہے جب قرآن مشرق اور مغرب، یعنی ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کا ذکر کرتا ہے۔ قرآن ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشرقین اور مغربین، اور قرآن ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشرقین اور مغربین کے علاوہ مشارق و مغارب بھی قرار دیتا ہے، یعنی بہت سی لاتعداد مشرقیں اور بہت سی لاتعداد مغربیں۔
जैसा कि आप स्क्रीन पर इन आयात को देख सकते हैं, जिनमें सिर्फ और सिर्फ एक ही मशरिक और एक ही मगरिब का बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में जिक्र मौजूद है। नाज़रीन, कुरान में 6 मकामात पर लफ्ज मशरिक और 6 मकामात पर लफ्ज मगरिब का इस्तेमाल हुआ है, जैसा कि आप आयात को स्क्रीन पर देख रहे हैं। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 115, वलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिबु। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 142, कुलिल्लाहिल मशरिकु वल मगरिबु। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 177 177, किबल अल मशरिकी वल मगरिबी। सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 258, मिनल मशरिकी, और आगे जाके मिनल मगरिबी। सूरह शोरा की आयत नंबर 28, रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी। और फिर आखिर में सूरह अल-मुज़म्मल की आयत नंबर 9, रब्बुल मशरिकी वल मगरिबी। नाज़रीन, आपने देखा कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ना सिर्फ एक ही मशरिक और मगरिब का जिक्र किया, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस एक ही मशरिक और एक ही मगरिब को मशरिकैन और मगरिबैन भी कहा। फिर उसी एक ही मशरिक और एक ही मगरिब को मशारिक और मगारिब भी कहा। यूं जिस तरह ये लोग 2 मशरिकें और 2 मगरिबें बनाने की कोशिश करते हैं, तो अपने ही अकीदे एक ही मशरिक और एक ही मगरिब का रद्द कर रहे होते हैं, और फिर जब एक की बजाय 2 मशरिकें और 2 मगरिबें बनाने की कोशिश करते हैं, तो उसे बेहक वक्त एक ही मशरिक और एक ही मगरिब साबित नहीं किया जा सकता, क्योंकि जब इन्होंने मशरिकैन से मुराद 2 अलग अलग मशरिकें बना दी, अलग अलग मकामात बना दिए, तो फिर वो 2 अलग अलग मकामात को एक कैसे कहा जा सकता है? कुरान में एक ही मशरिक व मगरिब को मशरिकैन व मगरिबैन, फिर एक ही मशरिक व मगरिब को मशारिक व मगारिब कहा गया, यानी बहुत सी मशरिकें और बहुत सी मगरिबें। नाज़रीन, इसकी हकीकत क्या है, इसे आपके सामने रखते हैं। आप ये बात पीछे जान चुके हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद की तरह गोल है, और आप ये भी जान चुके कि रात और दिन का इख्तलाफ कैसे हो रहा है, रात और दिन कैसे आ जा रहे हैं। रात और दिन सूरज के जमीन के गिर्द घूमने की वजह से नहीं, बल्कि जमीन के अपने ही महवर पर सूरज पर घूमने की वजह से आ जा रहे हैं। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि लैल थी, रोशनी नाज़रीन बाद में आती है। एक तरफ अंधेरा है और दूसरी तरफ सूरज की रोशनी, दरमियान में गेंद की तरह गोल जमीन खला में मुअल्लक है, और रात और दिन के इख्तलाफ के लिए अपने ही महवर पर घूम रही है। अब गौर से देखें तो ना ही रोशनी आगे पीछे हो रही है, रोशनी सफर कर रही है, और ना ही अंधेरा आगे पीछे हो रहा है, अंधेरा सफर कर रहा है। यूं रोशनी और अंधेरे के दरमियान एक लाइन लगा लें, जमीन के ऊपर एक लाइन लगा लें जो कि रोशनी और अंधेरे की सरहद है, हद है। वो आपको स्क्रीन के ऊपर चांद नुमा एक लाइन नजर आ रही है। उस लाइन के एक तरफ अंधेरा है और दूसरी तरफ रोशनी। अब नाज़रीन, आधी जमीन पर रात है जो अंधेरे में है, और आधी जमीन जो रोशनी में है उस पर दिन है। एक मकाम है जो अंधेरे और रोशनी की हद है। ये हद एक तरफ के लोगों के लिए तुलू, तो ऐन यही मकाम दूसरी तरफ के लोगों के लिए मकामे गुरूब हो गया। यूं यह बन गया एक मशरिक और एक मगरिब। अब जब जमीन घूम कर उसका मशरिक वाला हिस्सा दूसरी तरफ जाता है, तो मगरिब यानी सूरज डूबता हुआ नजर आता है। यूं एक तरफ के लोगों के लिए गुरूब, तो ऐन वही मकाम जमीन के दूसरी तरफ वालों के लिए मकामे तुलू होता है, सूरज तुलू हो रहा होता है। यूं एक मशरिक और एक मगरिब ये हो गए। यूं आप नाज़रीन गौर करें कि एक ही मकाम यानी मशरिक और मगरिब, ये मशरिकैन और मगरिबैन, यानी 2 मशरिकें और 2 मगरिबें बन जाते हैं। एक ही मकाम, मकामे मशरिक और मगरिब, मशरिकैन और मगरिबैन बन गया। और जमीन के घूमने से जमीन का एक एक इंच जब इस मकाम से गुजर रहा है, ये जो रोशनी और अंधेरे की हद है, जमीन का एक एक इंच जब इस मकाम से गुजर रहा है, तो फिर हर लम्हे तुलू भी हो रहा है और गुरूब भी हो रहा है। यूं यही एक मकाम मशारिक और मगारिब भी बन जाते हैं, यानी यही मकाम, ये एक मकाम बहुत सारी लातदाद मशरिकें और बहुत सी लातदाद मगरिबें बन जाता है। नाज़रीन, ये दहला देने वाले हकायक आज आपके सामने हैं।
आप जरा गौर करें कि अगर आबाओ अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होने वाले अकायद को कुरान पर चश्मा करने के बजाय कुरान की सही तर्जमानी की हुई होती तो ये एक ऐसा तूफान उठता कि दुनिया में कोई भी इंसान ऐसा ना होता जो कुरान के करीब आए बगैर रहता और दुनिया और आखिरत में फलाह ना पाता। यूं दुनिया के आज जो हालात हैं ये हालात ना होते। अब आप खुद गौर करें और बताएं कि कुरान के मुजरिम कौन हैं, अल्लाह के मुजरिम कौन हैं। वो कौन लोग हैं जो कुरान के तर्जमान बने हुए हैं, हालांकि वो इसके अहल ना थे, जिन्होंने सही तर्जमानी करने के बजाय अपने आबाओ अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होने वाले खुद साता अकायद और नजरियात को कुरान पर थोपना शुरू कर दिया, कुरान पर थोपते रहे और आज भी थोप रहे हैं। कुरान को अपने मनपसंद तराजम और तफासिर की सूरत में बिगाड़ने की भरपूर कोशिश की और आज तक कर रहे हैं। नाज़रीन, ये कौन लोग हैं? हकीकत आपके सामने है। उलमा के नाम पर अल्लाह के दुश्मनों की हकीकत आज आपके सामने है, जिन्हें ना तो लफ्ज दीन का इल्म है और ना ही लफ्ज इस्लाम का इल्म, और जमीन पर अल्लाह के तर्जमान बनकर इंसानियत की रहनुमाई के दावेदार बनकर बड़ी बड़ी मसनद पर बराजमान हैं और इंसानियत को गुमराह करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे। ये इंसानियत के साथ, तमाम मखलूकात के साथ, ये अल्लाह के साथ दुश्मनी करने में किसी भी हद तक जाने से गुरेज नहीं कर रहे। और नाज़रीन, आज ना सिर्फ ये दहला देने वाले, चौंका देने वाले हकायक आपके सामने हैं, बल्कि इन उलमा के नाम पर इंसानियत के दुश्मनों की हकीकत भी आपके सामने है। और नाज़रीन, यही उस वक्त मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम ने कहा था कि सूरज जहां गुरूब हो रहा है वहीं से तुलू हो रहा है, क्योंकि एक ही मशरिक और एक ही मगरिब नहीं है, बल्कि दो मशरिकें और दो मगरिबें हैं। जहां से आपके लिए तुलू हो रहा होता है, ऐन वही मकाम दूसरी तरफ वालों के लिए मकाम गुरूब होता है, और जहां से आपके लिए गुरूब हो रहा होता है तो ऐन वही मकाम दूसरी तरफ वालों के लिए मकाम तुलू होता है। नाज़रीन, यही वो राज था जिसके बारे में मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने कहा था कि ये अस्सात की पहली आयात से है। मोहम्मद अलैहिस्सलाम के वक्त किसी को इल्म न था इस हकीकत का सिवाय अल्लाह के रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम के और उनके चंद खास असहाब के। नाज़रीन, यही वो हकीकत थी जिसके बारे में रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने कहा था कि आज कोई भी इसे तस्लीम नहीं करेगा, लेकिन कल को जब ये अपनी आंखों से देख लेंगे कि जहां ये सूरज को तुलू होता हुआ देखते हैं वहीं से वो गुरूब भी हो रहा होता है एक दूसरी कौम पर, जहां से इसे गुरूब होता देखते हैं वहीं वो एक दूसरी कौम पर तुलू भी हो रहा होता है। जब ये अपनी आंखों से देख लेंगे तब ये सारे के सारे इस बात को मान जाएंगे। अगर उस वक्त आज से 14 सदियां कबल किसी को बताया जाता, ये हकीकत सामने रखी जाती, तो उस वक्त कोई भी ना मानता कि हम तो अपनी आंखों से देख रहे हैं सूरज सफर कर रहा है और तुम कह रहे हो जमीन घूम रही है, ऐसा कैसे हो सकता है? लिहाजा उस वक्त कोई भी ना मानता। अब बढ़ते हैं नाज़रीन आगे, और जमीन, सूरज, चांद, रात और दिन के इख्तलाफ के हवाले से इनके मजीद अकायद और उनकी हकीकत आपके सामने रखते हैं। इनका अकीदा है कि अल्लाह का अर्श आसमानों में है और अल्लाह आसमानों में अपने अर्श पर बैठा हुआ है। अर्श से मुराद तख्त लेते हैं, जैसे किसी बादशाह का तख्त होता है जिस पर बादशाह बैठा है, यानी तख्त एक मादी शय है। यूं तख्त अगर मादी शय है तो जाहिर है इनके मुताबिक अल्लाह भी उस तख्त पर बैठा हुआ जमीनों आसमानों से अलग एक मादी वजूद है, मादी शय है जो जमीनों आसमानों से अलग है। फिर यहां तक कहते हैं कि अल्लाह हर रात के पिछले पहर ऐसे नीचे उतरकर पहले आसमान पर आता है जैसे आप सीढ़ियों से उतरते हैं, यानी हर रात अल्लाह जमीन के पहले आसमान पर उतरता है, जो कि सतह जमीन से लेकर 3 ता 12 किलोमीटर तक बुलंद है, जिसका मतलब है कि अल्लाह हर रात 3 ता 12 किलोमीटर की बुलंदी पर आता है। और आपने ये बात अक्सर सुनी होगी, बाकायदा ये कहा जाता है कि जो अल्लाह के अर्श को आसमानों में तस्लीम ना करे, जो अल्लाह को आसमानों में अपने अर्श के ऊपर तस्लीम ना करे, वो मुर्तद, जिंदीक, काफिर और मुशरिक है, यहां तक कि वो वाजिबुल कत्ल है, उसका कत्ल जायज है। अब नाज़रीन सवाल यह पैदा होता है कि अगर इनके ये अकायद और नजरियात सच्चे हैं तो फिर कुरान को इस पर खामोश रहना चाहिए था, क्योंकि ये अकायद तो कुरान के नजूल से पहले के चले आ रहे हैं। ये अकायद तो मुशरिकीन अरब समेत यहूदो निसारा के थे और आज भी यहूदो निसारा के यही अकायद हैं। अगर ये सच्चे थे
تو قرآن کو ہر لحاظ سے اس موضوع پر خاموش رہنا چاہیے تھا، اور اگر قرآن اس پر خاموش نہیں رہتا تو اس کا مطلب بالکل صاف ظاہر ہے کہ قرآن ان کے ان باطل عقائد کو جڑ سے اکھاڑ پھینک رہا ہے اور ان کے برعکس حق کھول کھول کر واضح کر رہا ہے۔ اب ناظرین، ان کے عقائد و نظریات کے برعکس قرآن میں دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بارے میں کیا کہا۔ اس وقت آپ کو سورہ ہود کی آیت نمبر 7 نظر آ رہی ہے۔ اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ، اور جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے وہی ذات ہے۔ خلق کیا آسمانوں اور زمین کو 6 مراحل میں، اور تھا اس کا عرش ہے پانی پر۔ ناظرین کا کہنا ہے کہ عرش آسمانوں میں ہے جو کہ ایک تخت ہے، اور ان کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس آیت میں کہنا ہے کہ اللہ کا عرش پانی پر تھا اور پانی پر ہے۔ دونوں بالکل متضاد باتیں ہیں اور حقیقت آپ کے سامنے ہے۔ عرش کہتے ہیں جو نظام وضع کر دیا اسے چلانے کو، اور ناظرین جب آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ زمین کا نظام پانی پر چل رہا ہے۔ پانی زمین پر چلنے والے نظام میں بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے۔ اللہ کا عرش پانی پر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے زمین پر جو نظام وضع کیا، اللہ زمین پر جو نظام وضع کر کے چلا رہا ہے اس کی بنیاد پانی پر ہے۔ یہ سارے کا سارا نظام پانی پر چل رہا ہے۔ یہ جو موت و حیات ہو رہی ہے، نباتات نکل رہی ہیں، یہ جو بارشیں برس رہی ہیں، یہ سارا نظام چل رہا ہے، اس کی بنیاد پانی پر ہے۔ یہ سارا کا سارا نظام پانی پر کھڑا ہے، یہ نظام پانی پر چل رہا ہے۔ اور پھر ناظرین کا کہنا ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین سے الگ آسمانوں میں ہے۔ اب دیکھیں کہ اس بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کیا کہنا ہے۔ سورہ الحدید کی آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، اور وہی ہے تمہارے ساتھ تم جہاں کہیں بھی ہو۔ یعنی تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو تو دیکھو وہاں کون ہے۔ جس کا وجود نظر آئے تو وہ اللہ ہی کا وجود نظر آئے گا۔ اور اسی کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور پہلو سے بھی بالکل کھول کر واضح کر دیا۔ سورہ الحدید کی آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ، اور جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے، جو کچھ بھی ایگزسٹ کر رہا ہے، وہی ہے، وہی اول ہے اور وہی آخر ہے، اور وہی ظاہر ہے۔ جو کچھ ظاہر نظر آ رہا ہے وہی ہے، اور وہی باطن ہے جو چھپا ہوا ہے، جو نظر نہیں آ رہا۔ ناظرین غور کریں، اول کس کا اور آخر کس کا، ظاہر کس کا اور باطن کس کا؟ یعنی کیا ہے جو کھلم کھلا نظر آ رہا ہے، اور وہ کیا ہے جو کھلم کھلا نظر نہیں آ رہا، بلکہ ایک دوسرے میں یا ایک دوسرے کے پیچھے چھپا ہوا ہے، جو باطن ہے۔ اس آیت میں بالکل واضح کر دیا گیا کہ یہ اللہ ہے۔ ناظرین ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کو بھی بنیاد سے اکھاڑ کر رکھ دیا، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ اوپر آسمانوں میں ہے، اللہ کا عرش آسمانوں میں ہے، آسمانوں پر ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ان عقائد کو جڑ سے بنیاد سے اکھاڑ کر رکھ دیا۔ اور ناظرین یہاں یہ بات بھی واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ اللہ کا موضوع ایک وسیع موضوع ہے جس پر الگ سے اِنَّا عَلَيْنَا بِيَانَهُ کے سلسلے کے تحت تفصیل کے ساتھ ہر پہلو سے بات کی جائے گی اور ہر سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اللہ کیا ہے، اللہ پر کوئی سوال نہیں رہے گا۔ فی الحال بڑھتے ہیں آگے اپنے موضوع پر۔ ناظرین آپ نے خود دیکھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کس قدر کھول کھول کر حق واضح کر دیا۔ محمد علیہ السلام کی بعثت سے پہلے مشرکین عرب ہوں یا یہود و نصارہ، ان سب کے سب کا متفقہ عقیدہ تھا کہ اللہ اوپر آسمانوں پر ہے۔ اگر یہ حق ہوتا تو قرآن اس پر بالکل خاموش رہتا، قرآن کو اس پر بالکل خاموش رہنا چاہیے تھا۔ لیکن کیا قرآن اس پر خاموش ہے؟ کیا قرآن اس پر خاموش رہا؟ حقیقت آپ کے سامنے ہے، قرآن خاموش نہیں رہا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں ان کے اس عقیدے کو یکسر مسترد کرتے ہوئے اس کے بالکل برعکس حق کھول کر واضح کر دیا کہ تم جہاں کہیں بھی ہو تو دیکھو وہاں کون ہے۔ جو تمہیں نظر آئے گا وہی تو اللہ ہے۔
ان کا عقیدہ تھا اور آج بھی ہے کہ اللہ کا عرش آسمانوں پر ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن میں ان کے عقیدے کو یکسر مسترد کرتے ہوئے حق بالکل کھول کر رکھ دیا کہ اللہ کا عرش پانی پر ہے، اللہ کا عرش آسمانوں پر نہیں ہے، اللہ کا عرش پانی پر ہے۔ عرش کہتے ہیں نظام چلانے کو، اور جب غور کریں تو آپ پر بالکل یہ بات کھل کر واضح ہو جائے گی کہ زمین میں چلنے والا نظام، اس کی بنیاد پانی پر ہے، یہ سارے کا سارا نظام پانی پر کھڑا ہے، یہ نظام پانی پر چل رہا ہے۔ اگر پانی کو ہٹا دیا جائے تو زمین ایک بنجر اور کھنڈر سیارہ بن جائے گا۔ یوں ناظرین آپ نے دیکھا کہ ان کے عقائد کیا ہیں، اور ان کے عقائد کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالی نے حقیقت کو ہر لحاظ سے کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیا۔ آج بھی اکثریت کا یہ عقیدہ و نظریہ ہے کہ اللہ اوپر آسمانوں میں ہے، اور یہ عقیدہ و نظریہ کن کا تھا؟ یہ عقیدہ و نظریہ تو مشرکین عرب سمیت یہود و نصارہ کا تھا قرآن کے نزول سے پہلے، اور آج بھی مشرکین عرب ہوں یا پھر یہود و نصارہ ہوں، ان کا آج بھی یہی عقیدہ ہے۔ لیکن کیا قرآن نے اس کی تصدیق کی؟ آیا قرآن اس کی تصدیق کرنے کے لیے آیا تھا؟ اگر قرآن میں اس عقیدے پر اس حوالے سے آیات آتی ہیں، قرآن میں ذکر آتا ہے، تو آیا ان کے عقائد و نظریات کی قرآن تصدیق کرنے کے لیے اترا تھا، تائید و تصدیق کے لیے اترا تھا، یا پھر ان کا رد کرنے کے لیے، ان کے برعکس جو حق ہے اسے کھول کر واضح کرنے کے لیے اترا تھا؟ یوں ناظرین حقیقت آپ کے سامنے ہے۔ آج بھی آپ کو اکثریت ایسی نظر آئے گی جن کا کہنا یہ ہے کہ اللہ کا عرش آسمانوں پر ہے، اللہ اپنے عرش کے اوپر ہے آسمانوں پر، لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ یہ حقیقت آپ نے جان لی، حقیقت ہر لحاظ سے آپ کے سامنے ہے۔ اور بڑھتے ہیں ناظرین آگے ان کے مزید عقائد و نظریات کی طرف۔ ان کا عقیدہ ہے کہ زمین حرکت نہیں کر رہی، زمین ایک جگہ پر ساکت ہے، اور سورج، چاند، ستارے وغیرہ سب کے سب زمین کے گرد حرکت کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں اس بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں کیا کہا۔ سورہ رد کی آیت نمبر 2 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا، اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها ثم استوى علی العرش وسخر الشمس والقمر کل یجری لاجل مسمى۔ اللہ ہے، وہی ذات ہے، بلند ہے آسمان بغیر کسی ایک بھی ستون کے، دیکھ رہے ہو ہمیں اسے، پھر استوا ہوا عرش پر اور سخر کیا سورج اور چاند کو، تمام کے تمام تیر رہے ہیں اجل مسمى تک، یعنی ان کی ایک مدت طے کر دی، ان سب کے خاتمے کا ایک وقت طے کر دیا، جب تک کہ وہ وقت نہیں آ جاتا تب تک تمام کے تمام اسی طرح تیرتے رہیں گے جیسے آج تیر رہے ہیں۔ اب ناظرین غور کریں، تمام کے تیرنے کا ذکر کیا گیا، اور بطور مثال صرف 2 کا نام لیا۔ اب اگر دونوں ستارے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ تمام کے تمام ستارے تیر رہے ہیں اور تیرتے رہیں گے جب تک ان کی اجل مسمى نہیں آتی۔ اور اگر دونوں ستارے نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو یہ دونوں ہیں اس طرح کے تمام تیر رہے ہیں اور تیرتے رہیں گے اپنی اجل مسمى تک۔ پہلے ناظرین سورج کا ذکر ہے، اور سب جانتے ہیں کہ سورج جلتا ہوا آگ کا گولا ہے، یعنی سورج ایک ستارہ ہے، اور چاند جلتا ہوا گولا نہیں ہے بلکہ چاند مادے کا گولا ہے جسے سیارہ کہتے ہیں، یعنی چاند ایک سیارہ ہے۔ یوں ناظرین اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک ستارے اور ایک سیارے کا ذکر کرتے ہوئے تمام کے تمام ستاروں اور سیاروں کے اجل مسمى تک تیرنے کا واضح الفاظ میں ذکر کر دیا۔ اب اگر تو زمین نہ ستارہ ہے نہ ہی سیارہ، تو پھر اس آیت میں زمین کے تیرنے کا ذکر نہیں ہے، اور اگر زمین ان میں سے ایک ہے تو پھر یہ بات بالکل واضح ہے کہ زمین بھی اپنے مدار میں انتہائی تیز رفتاری میں سفر کر رہی ہے، زمین بھی اپنے مدار میں تیر رہی ہے اپنی اجل مسمى تک۔ جب تک کہ زمین کے خاتمے کا وقت نہیں آ جاتا تب تک زمین بھی باقی تمام کے ساتھ تیرتی رہے گی۔ اور یہ بات ہر کوئی جانتا ہے کہ زمین آگ کا گولا نہیں، یعنی زمین ایک ستارہ نہیں، بلکہ زمین مادے کا گولا، زمین ایک سیارہ ہے۔ جب زمین ایک سیارہ ہے تو پھر قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کے اپنے مدار میں تیرنے کا بھی راز کھول کر آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اس طرح آپ اگلی آیت میں دیکھیں، سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 33 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، اور جو کچھ بھی ہے وہی ذات ہے،
خلق کیا لیل کو اور نہار کو اور سورج کو اور چاند کو، تمام کے تمام انتہائی تیز رفتاری سے اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں جیسے ان کو حکم دیا گیا، جس سے ان پر عائد ذمہ داری پوری ہو رہی ہے۔ ناظرین، یہ آیت اور بھی بہت بڑا راز کھول کر رکھ دیتی ہے۔ آپ پیچھے جان چکے ہیں کہ لیل اور نہار کا آنا جانا زمین کا اپنے ہی محور پر گھومنا، لیل آدھی زمین اور نہار آدھی زمین، یوں یہ پوری زمین بن جاتی ہے۔ لیل اور نہار کو جمع کریں تو یہ پوری زمین بن جاتی ہے۔ یوں آپ آیت میں دیکھ سکتے ہیں، خلق اللیل والنہار والشمس والقمر، لیل والنہار، لیل آدھی زمین، نہار آدھی زمین، یوں یہ مکمل زمین بن گئی۔ تو یہاں مکمل زمین کا ذکر ہو رہا ہے لیل اور نہار کی صورت میں، اور آگے سورج اور چاند کا ذکر ہے، اور پھر آگے کہا کل، تمام کے تمام، یعنی کہ جتنے بھی ایسے ہیں ستارے اور سیارے، تمام کے تمام جو ہیں وہ اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں انتہائی تیزی سے، جیسے ان کو تیرنے کا حکم دیا گیا، جس سے ان پر عائد ذمہ داری پوری ہو رہی ہے۔ آپ اپنی آنکھوں سے آیت میں دیکھ رہے ہیں لیل آدھی زمین اور نہار آدھی زمین، یوں یہ پوری زمین بن جاتی ہے۔ لیل اور نہار کی صورت میں پوری زمین کا ذکر کیا، اس کے فوری بعد سورج اور چاند کا ذکر کیا گیا، پھر کہا گیا کہ تمام کے تمام اپنے مدار میں انتہائی تیز رفتاری سے تیر رہے ہیں، یعنی نہ صرف زمین اپنے ہی محور پر گھوم رہی ہے جس سے رات اور دن ہو رہے ہیں، بلکہ زمین سورج اور چاند کی طرح بھی اپنے مدار میں انتہائی تیز رفتاری سے تیر رہی ہے۔ اور ناظرین، ایسی کئی آیات ہیں قرآن میں جن میں اللہ سبحانہ و تعالی نے سورج، چاند سمیت تمام کے تمام ستاروں اور سیاروں کے ساتھ زمین کے بھی اپنے مدار میں تیرنے کا ذکر کیا، جیسا کہ آپ اس آیت میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سورہ لقمان آیت نمبر 29، الم تر ان اللہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وسخر الشمس والقمر کل یجری الی اجل مسمى، کیا نہیں دیکھا، کیا نہیں دیکھ رہے؟ اس میں کچھ شک نہیں، اللہ تھا یولج ہو رہی ہے لیل نہار میں اور یولج ہو رہی ہے نہار لیل میں، اور سخر کیا سورج اور چاند کو، تمام کے تمام اپنی اپنی اجل مسمى یعنی طے شدہ خاتمے کے وقت تک تیر رہے ہیں اور تیرتے رہیں گے۔ ناظرین، یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل کیا ہے؟ یہ بات پیچھے بہت صراحت کے ساتھ بیان ہو چکی۔ یہ الفاظ اس بات کی وضاحت کرتے ہیں، اس بات کو واضح کرتے ہیں کہ زمین اپنے ہی محور پر گھوم رہی ہے، جس سے زمین کا وہ حصہ جو اندھیرے میں ہے وہ روشنی میں چلا جاتا ہے، جس سے اس پر دن ہو جاتا ہے، اور جو حصہ روشنی میں ہے وہ اندھیرے میں چلا جاتا ہے، جس وجہ سے اس پر رات ہو جاتی ہے، اور یہ سلسلہ مسلسل چل رہا ہے۔ یوں یہ بات طے ہوگی کہ زمین اپنے ہی محور پر گھوم رہی ہے۔ اب لیل آدھی زمین اور نہار آدھی زمین، یوں یہ پوری زمین پوری ارض بن جاتی ہے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورج اور چاند سمیت تمام کے تمام کے تیرنے کا ذکر کر دیا، یعنی زمین، سورج، چاند سمیت تمام کے تمام ستارے اور سیارے اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں اور اسی طرح تیرتے رہیں گے تب تک جب تک کہ ان کے خاتمے کا وقت جو طے کیا گیا وہ نہیں آ جاتا۔ ناظرین، آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نہ صرف زمین کا اپنے ہی محور پر گھومنے کا راز کھول دیا، بلکہ زمین، سورج، چاند سمیت تمام کے تمام ستارے اور سیارے اپنے اپنے مدار میں بھی تیر رہے ہیں۔ تمام کے تمام ستارے اور سیارے نہ صرف اپنے ہی محور پر بھی گھوم رہے ہیں جیسے زمین گھوم رہی ہے، بلکہ وہ اپنے اپنے مدار میں بھی ہر لحاظ سے گولائی میں آگے کو تیر رہے ہیں، اور اس وقت تک یہی سلسلہ چلتا رہے گا جب تک کہ ان کی جو اجل خلق کر دی گئی وہ نہیں آ جاتی، یعنی ان کی موت کا وقت، ان کے خاتمے کا وقت جب تک نہیں آ جاتا تب تک وہ اسی طرح تیرتے رہیں گے، اسی طرح گھومتے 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 اپنے اپنے مدار میں تیرتے ہوئے آگے بڑھتے رہیں گے۔ یوں نہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن میں 14 صدیاں قبل عظیم تر رازوں سے پردہ اٹھا دیا تھا جب کوئی انسان ان باتوں کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس وقت کے یہود و نصارہ ہو یا مشرکین عرب یا پھر موجودہ وہ لوگ جو ان کی مسل ہیں، ان سب کے جھوٹے بے بنیاد و باطل عقائد کو چاک کر کے رکھ دیا۔
नाज़रीन, आप खुद गौर करें, अगर जमीन साकत होती, सूरज चांद समेत बाकी सितारे और सियारे जमीन के गिर्द घूम रहे होते, तो उनकी रफ्तार में फर्क होने की वजह से बिल्कुल वाज़ेह फर्क नजर आना चाहिए था। लेकिन आप देखते हैं कि ऐसा नजर नहीं आता, बल्कि इसके बरक्स जब आप देखते हैं तो ऐसा नजर आता है जैसे वो सब के सब एक वजूद की तरह सफर कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप गाड़ी में सफर कर रहे होते हैं तो दरख्त, घर, जानवर वगैरह समेत सब का सब आपको पीछे को सफर करता हुआ नजर आता है। तो क्या वो सब के सब पीछे को सफर करते हुए जा रहे होते हैं, या फिर वो सब का सब तो अपना अपना काम कर रहे होते हैं, अपने अपने सर्कल में होते हैं, मगर आप जिस पर सवार होते हैं वो शय सफर कर रही होती है। बिल्कुल इसी तरह नाज़रीन, आप जमीन पर सवार हैं, जमीन घूम रही है, वो सवारी घूम रही है जिस पर आप मौजूद हैं। इस वजह से आपको लगता है कि तमाम के तमाम सितारे और सैयारे, सूरज, चांद वगैरह घूम रहे हैं। यूं इस पहलू से भी हकीकत आपके सामने है, हकीकत हक हर लिहाज से आपके सामने है। बढ़ते हैं नाज़रीन इनके मजीद अकायद और नजरियात की तरफ। इनका अकीदा था कि रोशनी चांद की अपनी है, लेकिन देखें इस बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में क्या कहा। सूरह यूनुस की आयत नंबर 5 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, जो कुछ भी मौजूद है, जो कुछ भी एग्जिस्ट कर रहा है, जो कुछ भी नजर आ रहा है, वही जात है। कर दिया सूरज को जलता हुआ रोशनी देने वाला और चांद को ठंडा रोशनी देने वाला। यानी सूरज जलता हुआ चिराग है, सूरज की रोशनी में हरारत है, गर्मी है, लेकिन चांद ऐसा नहीं है। चांद की रोशनी ठंडी है, जिसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि रोशनी चांद की अपनी नहीं, बल्कि वो सूरज से लेकर मुनक्कस कर रहा है। और इसी का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में कई मकामात पर वाज़ेह अल्फाज में भी जिक्र कर दिया। सूरह अल फुरकान की आयत नंबर 61 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और कर दिया आसमान में सिराज, यानी सूरज रोशनी देने वाला, और चांद उसकी रोशनी लेकर मुनक्कस करने वाला, यानी चांद को रिफ्लेक्टर बना दिया, और ऐसा रिफ्लेक्टर के सूरज से गर्म रोशनी लेकर उसे नूर बनाकर, यानी ठंडी रोशनी बनाकर आगे भेजता है। इसी तरह अगली आयत में देखें, सूरह नूह की आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना है, और कर दिया चांद को इनमें नूर और सूरज को रोशनी देने वाला चिराग। नाज़रीन, इन आयात में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके इस अकीदे को भी पाश पाश कर दिया कि चांद की अपनी रोशनी है। यूं नाज़रीन, आपने जान लिया कि इनके अकायद और नजरियात और इनके बरक्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हक को किस कदर किस तरह खोल खोल कर बिल्कुल वाज़ेह कर दिया। अब नाज़रीन, हैरान कुन और चौंका देने वाली बात तो यह है कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मुशरिकीन अरब और यहूद और निसारा के इस बातिल अकीदे को पाश पाश कर देने से और हक बिल्कुल खोल खोल कर रख देने से चाहिए तो यह था कि अपने आबाओ अजदाद के उन बातिल अकायद को तर्क कर दिया जाता जो नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं। लेकिन आज यहूद और निसारा समेत खुद को उम्मत मुस्लिमा कहलवाने वालों ने उल्टा कुरान की तरफ से खोले जाने वाले हकायक पर इतराजात दागना शुरू कर दिए। हक इस कदर खोल दिए जाने के बावजूद हक से इख्तलाफ करना शुरू कर दिया और हक से इख्तलाफ कर रहे हैं। मजहबी तबके की अक्सरियत बिलखसूस अरब दुनिया के सल्फी मकबा फिक्र के उलमा के नाम पर जो हालात और बरे सगीर की नामवर शख्सियात, जिनमें सर फहरिस्त बरेलवी फिरके के बानी अहमद रजा खान बरेली ने इंतहाई मुजहिका खेज इतराजात उठाए। इन उलमा के नाम पर जो आलाम सऊदी अरब के मुल्ला इस मामले में सबसे आगे आगे थे और आज भी सबसे आगे आगे हैं। यहां तक आप यह बात जान चुके कि जो कुछ भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में बयान किया, जो कुछ भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, आज अक्सरियत उससे इख्तलाफ कर रही है, कुरान से झगड़ा ही कर रही है। अक्सरियत कुरान के खिलाफ ही चल रही है। अक्सरियत उन्हीं अकायद और नजरियात पर डटी हुई है जो कुरान के नजूल से पहले मौजूद थे, जो कुरान के नजूल से पहले पाए जाते थे, जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हो रहे हैं। अक्सरियत उन्हीं अकायद पर डटी हुई है। लेकिन इनके इन अकायद के बरक्स कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या कहा, यह हकायक हर लिहाज से आपके सामने है। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से हक बिल्कुल खोल खोल कर वाज़ेह किए जाने के बावजूद हक तस्लीम करने की बजाय इन लोगों ने जो इख्तलाफ किया, जो इतराजात उठाए और आज भी उठा रहे हैं,
آئندہ ہم ان اعتراضات کو آپ کے سامنے رکھیں گے اور ان اعتراضات کی حقیقت بھی چاک کر آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آپ ناظرین بات کریں گے قرآن کی طرف سے کھولے جانے والے ان حقائق پر، ان کی طرف سے اٹھائے جانے والے اعتراضات پر۔